آپ کسی سے پکڑ کے پوچھ لیں, میں نے یہ کرنا ہے, میں نے وہاں جانا ہے, میں نے یہ بننا ہے, میں نے یہاں سفر کرنا ہے, میں نے وہ ملک دیکھنا ہے, میں نے وہ ڈش کھانی ہے, میں نے وہ کپڑا پہننا ہے, مجھے وہ پرس چاہیے, مجھے وہ چیز. ہر شخص کی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی وش, کوئی نہ کوئی خواہشیں. آپ آ جائیں ماں کے اوپر, نہیں اچھا اس کی خواہشیں تو ہیں, وہ دوسروں کی خواہشوں سے جڑی ہوئی ہیں. السلام علیکم, نمستے, ست شری اکال. کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں ٹھیک ہوں گے, خوش ہوں گے. میں ہوں حذیقہ علی اور میرے ساتھ ہیں طارق نیازی. السلام علیکم, نمستے, ست شری اکال. امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے, خوش ہوں گے. دوستو جہاں رہیں خوش رہیں, ماں باپ کا خیال کریں, کیونکہ ماں باپ ہے تو سب کچھ ہے. آج کی ہماری ویڈیو ہے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو, بہت ہی سجیسٹڈ ویڈیو, بہت ہی ریکویسٹڈ ویڈیو. آج کی ہماری ویڈیو ہے جیا کشوری سے ریلیٹڈ. سو اسٹارٹ کرتے ہیں اپنی ویڈیو کو. لیٹس اسٹارٹ. اوکے گائز, تو ویڈیو کا ٹائٹل ہے جیا کشوری. جیا کشوری, باقی ہندی میں. سو اسٹارٹ کرتے ہیں ویڈیو. تو کتنی بھولی ہے, پیاری پیاری ہے, او ماں, او ماں, او ماں, پیاری ماں. یہ جو دنیا ہے یہ ون ہے کانٹوں کا, تو پھلواری ہے, او ماں, او ماں, او ماں, پیاری ماں. تو کتنی اچھی ہے, تو کتنی بھولی ہے, کتنی اچھی ہے, تو کتنی بھولی ہے, پیاری پیاری ہے, او ماں, او ماں, او ماں, پیاری ماں. یہ جو دنیا ہے یہ ون ہے کانٹوں کا, تو پھلواری ہے, او ماں, او ماں, پیاری ماں. اور یاد کرو بچپن میں جب بھی روتا تھا یا بیمار پڑتا تھا یا پریکشا ہوتی تھی تو وہ ماں پوری رات ہمارے لیے جاگتی تھی. ایسے کتنی ہی راتیں وہ بنا سوئے نکالی. دکھن لاگی ہے ماں تیری اکھیاں, دکھن لاگی ہے ماں تیری اکھیاں, میرے لیے جاگی ہے ماں ساری
हमारी खुदरी कोई इच्छा नहीं है, कोई सुख दुख नहीं है, कोई सपना नहीं, जो है बस थारे लिए। अपना नहीं है सुख दुख कोई, अपना नहीं है सुख दुख कोई, अपना नहीं है सुख दुख कोई, अपना नहीं है सुख दुख कोई। मैं मुस्काया तू मुस्काई, मैं रोया तू रोई, मेरे हंसने पे ओ मेरे रोने पे, तू बलिहारी है ओ है कांटों का, जो दुनिया है जीवन है कांटों का, तू फुलवारी है ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, प्यारी माँ, प्यारी माँ। जी जनाब, जिया किशोरी। अच्छा, बहुत ही ज़्यादा एक होता है ना, एक तो कोई सॉन्ग होता है, कोई भजन होता है, कोई भी होता है, वो एक इंसान पढ़ता है, गाता है, लेकिन इतना ज़्यादा डूब के आपने देखा था आखिरी के जो एक दो शार थे, वो बाकायदा उनसे बोले नहीं जा रहे थे, वो बाकायदा मतलब है कि रुक भी एक दो गई थी, बहुत ही ज़्यादा डीपली, बहुत ही ज़्यादा। अच्छा, जिस हस्ती के ऊपर, जिस हस्ती का इस वीडियो में ज़िक्र किया गया है, जिस चीज़ का ज़िक्र किया गया है, मैं कहता हूँ बहुत कुदरत ने बहुत सारी चीज़ें दुनिया में दी हैं, बहुत सारी चीज़ें दुनिया में बनाई हैं, दी हैं, मतलब बेशुमार जानवर हैं, परिंदे हैं, पौधे हैं, फूल हैं, अनाज है, मतलब अगर आप जाएं सोचें तो क्या कुछ है। लेकिन ये एक ऐसी चीज़ है माँ, मतलब मुझे ऐसा लगता है ये एक ऐसी चीज़ है, इसके अंदर शायद कुदरत ने थोड़ा बहुत कुछ अपना डाल दिया है, मोहब्बत वाला जुज़, आवाम से मोहब्बत, अपने बंदों से मोहब्बत, ना कोई मतलब, ना कोई लालच यार, मतलब कि माँ मांगती कुछ नहीं है, रिटर्न में कुछ नहीं मिलता, सही। और अपनी पूरी ज़िंदगी, अच्छा ज़िंदगी ना सिर्फ ज़िंदगी, दिन रात, अच्छा नींद, आराम, मतलब ये होता क्या है, अपने अच्छे दिन ये होता क्या है। अच्छा, हर कौन सा ऐसा शख्स आप मुझे दुनिया में बताएं जिसकी कोई अपनी प्लानिंग ना हो। सही। हर शख्स के कोई ना, आप किसी से पकड़ के पूछ लें, मैंने ये करना है, मैंने वहाँ जाना है, मैंने ये बनना है, मैंने यहाँ सफ़र करना है, मैंने वो मुल्क देखना है, मैंने वो डिश खानी है, मैंने वो कपड़ा पहनना है, मुझे वो पर्स चाहिए, मुझे वो चूज़। हर शख्स की कहीं ना कहीं कोई ना कोई विश, कोई ना कोई ख्वाहिशें है। आप आ जाए माँ के ऊपर, नहीं। अच्छा उसकी ख्वाहिशें तो हैं, वो दूसरों की ख्वाहिशों से जुड़ी हुई हैं। किसकी? औलाद की, कि औलाद ये हो जाए, यानी कि अपनी सेल्फ की औलाद उनकी तो अपनी, उन्होंने अपनी हस्ती को ना मिटा दिया, खत्म कर दिया। एक मैसेज भी था जिसमें ये बताया गया था कि आपको एक जॉब दी जाएगी, 24 घंटे की जॉब है, हफ्ते में 7 दिन की जॉब है,
साल के 365 दिन की जॉब है, जीरो है, सैलरी ज़ीरो है। तो लोग हंस रहे थे, मजाक उड़ा रहे थे ऐसे कौन जॉब, और ये जॉब कोई करता भी है, और ये जॉब कोई करता भी। अब वो और हैरान कौन करता है, कौन पागल है, इतना बड़ा पागल का बच्चा कि कौन है? कौन फ्री ऑफ कॉस्ट 24 घंटे, 7 दिन, 24-30 दिन, 12 महीने। फिर उन्होंने जब कहा ना हाँ, कि आपकी माँ ये करती है, तो जितने इंटरव्यू देने वाले थे वो रो पड़े सही, कि वाकई करती हैं, बाकी का- विदाउट एनी सैलरी, किसी भी मतलब के बगैर करती हैं। तो मैं समझता हूँ ये एक ऐसी चीज़ है कि हम कम से कम ये समझते हैं, एक मिसाल के तौर पे हमें दी जाती है मिसाल कि आपके लिए आपकी सारी कामयाबी आपकी माँ के पास नहीं है, बल्कि उसके पैरों के नीचे है। बिल्कुल पैरों तले, अच्छा, जन्नत पैरों के नीचे इसलिए कहा जाता है कि इतनी आपकी मतलब है कि आपकी कामयाबी इतनी उनके पैरों के नीचे है कि यानी उनके लिए तो बिल्कुल ही कुछ भी नहीं है आपकी कामयाबी। अगर आप अपनी माँ से मोहब्बत करते हैं और आप अपनी माँ का ख्याल करते हैं, अगर आप अपनी माँ को खुश रख पाते हैं, और अगर आपकी माँ आपसे खुश हो गई, तो यूँ समझ लो कि आपकी कामयाबी तो उनके पैरों के नीचे है। हमारे लिए तो जन्नत- इतनी बड़ी मिसाल है। जन्नत है, और आखिरत में भी आप सुरखरू होगे और दुनिया में भी आपको कामयाबी मिलेगी, इज्जत और मर्तबा मिलेगा। बिल्कुल ऐसा ही है। आपको क्या वीडियो के दरमियान में अभी तक मुझे तो याद है कुछ सारी बातें सही आपने कहा, मुत्तफ़िक़ हूँ आपकी बातों से, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि अगर आप कोई भी ऐसा पेरेंट्स के हवाले से कोई मैसेज सुन लो, कोई सॉन्ग सुन लो, तो आपको रिकॉल होने लगती हैं कुछ बातें, memories ऐसी कुछ होती हैं, यादें, इंसिडेंट ऐसे होते हैं जो आप भुला भी नहीं पाते हो। बस ये है कि वही बात है कि वो सारी मेमोरीज रिकॉल होनी थी, कैसे बचपन में किस तरीके से मेहनत करके। अच्छा, आपको पता है मैट्रिक में आपको मैं एक बात बताऊँ, इंसिडेंट ऐसा भी हुआ था कि मैट्रिक में मैंने आपको बताया था ना फादर के साथ जो सीन हुआ था, तो हम उस वक्त हम 9, 10, 6, 7, 8 हमारा ऐसे ही गुजरा है उन्हीं दिनों। तो मैट्रिक में एग्जामिनेशन फ़ीस होती है, उसके अलावा एनरोलमेंट फ़ीस होती है। हमारे यहाँ 3 टाइप की फ़ीस होती है, रजिस्ट्रेशन फ़ीस होती है। तो तीनों फीसेस देने के मतलब पैसे नहीं थे, तो बाकायदा मामा का एक पर्सनल प्लॉट था जो सिर्फ उनके नाम पे था, उनका पर्सनल था। तो वो उस वक्त उन्होंने जैसे मतलब एक होता है ना कोड़ियों के मौज, वो बेचकर और फिर मेरी और मेरी सिस्टर की और मेरे भाई की फ़ीस पे करी थी। तो मुझे लगता है कि आप जैसे कह रहे थे ना कि इंसान के लिए सबसे बढ़कर अपनी सेल्फ़ होती है, लेकिन पेरेंट्स एक वो वाहिद हस्ती हैं इस दुनिया की जिनके लिए अपनी सेल्फ़ से बढ़कर अपनी औलाद की सेल्फ़ होती है। उसकी बात ये कहना चाहूँगी कि आप थोड़ा सा नोटिस करिएगा, हम पनपते हैं, हमारी ग्रोथ होती है, हम बड़े खुशनुमा लगते हैं, हम जो दिखते हैं, हमारी लोग तारीफ़ें करते हैं, लुक्स की तारीफ़ हो गई, नेचर की तारीफ़ हो गई, बातचीत की तारीफ़ हो गई। लेकिन आप देखिएगा कि हमारी पर्सनैलिटी जब बनती है जब हमारे पेरेंट्स की पर्सनैलिटी बर्बाद होती है, ठीक है। उनकी जवानी, उनका जो खुशनुमा दौर होता है, उनका जो बेहतरीन सुनहरा हिस्सा होता है, वो उसको गवा देते हैं हमारी परवरिश में, हमारी तरबियत में। और जब हम पनपते हैं, हम बड़े होते हैं, तो बहुत सारी औलादें ऐसी होती हैं जो नाफरमान निकलती हैं, नहीं देखते हैं अपने पेरेंट्स को। हमारे यहाँ तो पहले ओल्ड एज होम का इतना ज़्यादा रुझान नहीं था लोगों का, लेकिन अब नॉर्मली पेरेंट्स खुद कहते हैं अपनी औलादों को जब शादी हो जाती है नॉर्मली बेटों की कि आप मुझे ओल्ड एज में जमा करवा दो। मतलब इतनी ज़्यादा मतलब केयर नहीं करना पेरेंट्स की, माँ का ख्याल नहीं रखना, बाप का ख्याल नहीं रखना। तो अब ये रुझान बहुत बढ़ रहा है। एक वीडियो में आपको याद होगा, आपने कहा भी था एशिया में ये चीज़ नहीं पाई जाती, एशिया में माँ बाप का बहुत एहतराम है, एशिया में माँ बाप जैसे इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, इस तरीके के जो देश हैं वहाँ पे बड़ी प्रायोरिटी दी जाती है। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता हम इन चीज़ों से, हम इन रस्मों से, हम इन रवाजों से दूर हो रहे हैं। अब हम वही बात है ना कि हम अंग्रेज़ों के ज़रिए असर ज़्यादा हैं, तो देखते हैं जैसे वो लोग, या फिर एक काम होता है कि लड़के अलग हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं। मैंने ऐसा भी देखा है, आप यकीन नहीं करेंगे कि बेटा, एक ही बेटा है, वो अलग हो गया, सेपरेट हो गया माँ को छोड़कर, वो अकेले पका रही हैं, अकेले ज़िंदगी गुजार रही हैं। अल्लाह ना करे हार्ट अटैक आ गया उनको, अल्लाह ना करे कोई मसले मसाइल उनके साथ होता है, तो कोई उनको देखने वाला नहीं। और बेटा भी इतनी दूर, वो अगर औरंगी में है तो वो सरजानी में पड़े हुए हैं, ऐसा भी हुआ। तो ये चीज़ वाकई, ऐसी वीडियोस आपको मतलब एक तरीके से ये ना कि आपको बताती हैं कि वाकई उनकी क्या वर्थ है, उनकी क्या अहमियत है, उनकी कितनी इज्जत है। और आप जितना उनको प्यार करो, जितना उनको सम्मान दो, जितनी इंपॉर्टेंस उनकी है ना, उनके बगैर आप कुछ नहीं हो। आप वाकई हर वीडियो में कहते हो माँ बाप का ख्याल रखो, माँ बाप को, कुछ लोग चिढ़ भी जाते हैं, कुछ लोग कभी कभी आपने कहा बैड कमेंट भी कर देते हैं, हाँ लगा के रखा हुआ आपने, लेकिन वाकई माँ बाप से बढ़कर कुछ भी नहीं है, कुछ बिल्कुल ऐसा ही नहीं है। और सारी कामयाबियाँ उन्हीं के साथ जुड़ी हुई हैं आपकी। और अगर आपने क्या एक शख्स के ने यहाँ तक कहा है
کہ اگر آپ کوئی بزنس کرتے ہیں, اگر کوئی کام کرتے ہیں, نیا کام شروع کرتے ہیں, کچھ بھی کرتے ہیں, آپ کے ماں باپ پڑھے لکھے نہیں ہیں, آپ کے ماں باپ کو تو بزنس کا نام ہی نہیں پتہ. فار ایگزامپل کہ آپ آئی ٹی سے ریلیٹڈ کوئی کام شروع کر رہے ان کو ہیں نہیں سمجھ میں آئے گا, تو ان کو پتہ ہی نہیں آئے گا, تو آپ کیا کرو گے پتہ ہے, تو آپ ان کو نارمل بتاتے بھی نہیں ہو کہ میں یہ کرنے لگا ہوں, میں یہ شروع کرنے لگا ہوں. کیوں یار, انہیں کیا پتہ, میں اپنا کام نیا کام شروع کیا ہے بس, اس طرح سے بول دیتے ہو, نہیں بتاتے ہو کچھ بھی نہیں. اول تو بتاتے ہی نہیں ہو, کیونکہ وہ مطلب اگر نہیں سمجھتے تو, پڑھے لکھے اگر نہیں ہے تو. ایک شخص نے کہا ہے کچھ بھی آپ زندگی میں کرو, کچھ بھی کرو, صرف انہیں اطلاع دے دو. صحیح. آپ کامیاب نہ ہوں ایسا ممکن نہیں. صحیح. ان کی کسی طریقے سے رضامندی ڈال دو. اچھا, میں نے ہمارے نا ابھی آج کل کے جو بچے ہیں, جو لوگ ہیں, جو ینگسٹرز ہیں, دیکھیے پیشنس کی کمی, صبر نہیں ہے, کسی کو برداشت نہیں کر سکتے, ٹالرنس نہیں ہے بالکل بھی نا. تو ابھی ایک ہفتہ ہوا ہوگا کہ میں نے ایک ویڈیو دیکھی, ہمارے جو مولویز وغیرہ کی ویڈیوز ہوتی ہیں وائرل ہو رہی ہوتی ہیں, تو وہ کسی قاری اور مولوی کی ویڈیو تھی, تو میں اکثر ان کو دیکھتی ہوں, بہت اچھے ہیں وہ. تو وہ اگزامپل دے رہے تھے ماں باپ کی خدمت کے لیے, وہ بھی درس دے رہے تھے, کیونکہ ہمارے یہاں بھی اس چیز کو بہت زیادہ ایک اہمیت دی گئی ہے, یہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ ماں باپ کی خدمت کرنا ہے آپ نے. تو اب اس کے اندر وہ بتا رہے ہیں کہ ایک بچہ جس سے ان کے باپ کافی ضعیف العمر تھے, تو انہوں نے پوچھا, وہ سامنے تار تھا, اس کے اوپر ایک کوا بیٹھا ہوا تھا, تو انہوں نے پوچھا بیٹا یہ کیا ہے, تو اس نے بتا دیا بابا یہ کوا ہے. پھر دوبارہ اس سے پوچھا یہ کیا ہے بیٹا, یہ کیا ہے, 5 منٹ کے گیپ سے. پھر اس نے کہا کہ یہ کوا ہے. پھر 3rd ٹائم پوچھا تو وہ ہائپر ہو گیا. اس نے کہا کیا لگا کے رکھا ہوا ہے آپ نے, آپ پاگل ہو گئے ہو کیا, میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ کوا ہے, آپ کو سمجھ نہیں آ رہا. تو اس نے کہا, انہوں نے جواب دیا کہ بیٹا جب تو چھوٹا تھا نا, تو نے مجھ سے 36 بار پوچھا تھا یہ کیا ہے, اور میں نے تجھے 36 بار مسکرا کے جواب دیا تھا کہ یہ کوا ہے. اور میں نے 3rd ٹائم پوچھا اور تو اتنا ہائپر ہو گیا. تو ہم وہ چیزیں بھلا دیتے ہیں, بھول جاتے ہیں. اور آپ دیکھیں نا, جب بڑھاپا اور بچپن بڑی سملیرٹیز ہیں. بچپن میں جو ایک دماغ ہوتا ہے جسے یاد نہیں رکھ سکتے, غلطیاں کرتے ہیں, بھول جاتے ہیں, کسی کو بار بار ریپیٹ کرتے ہیں. آپ دیکھیں ساری چیزیں وہی ہیں بڑھاپے میں بھی, بھول جاتے ہیں, کمزور ہو جاتے ہیں, لاچار ہو جاتے ہیں, ڈپینڈنٹ ہو جاتے ہیں. اور ایک اور چیز بھی ہمارے یہاں کنفرم سمجھی جاتی ہے, کنفرم, جو آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ کریں گے وہ آپ کے ساتھ ہوگا, آپ کے آنے والی اولاد وہی چیزیں آپ کے ساتھ کریں گے. تو جتنا ہو سکے ماں باپ کا جتنا احترام کریں. میں مزے کی بات بتاؤں, اس میں ہمارا اپنا بینیفٹ ہے. یقین کریں, کوئی ایک ایسی ذات اوپر بیٹھی ہوئی ہے, اگر آپ اپنے ماں باپ کا کہنا مانیں گے, آپ کا ایسا ہاتھ پکڑے گی وہ, آپ کو دنیا جہاں کی ساری خوشیاں ملیں گی. جہاں آپ نے ماں باپ سے ہٹ کے کوئی چیز کر دی, آپ ناخوش رہ پاؤ گے. کچھ مطلب جو آپ چاہتے ہو وہ آپ کو مل ہی نہیں سکتا. اچھا, لوگ تو یہ تک کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اپنی ماں کا دل دکھا دیا, باپ کا دل دکھا دیا ہوگا, تو آپ سونے میں بھی ہاتھ ڈالو گی تو وہ مٹی بن جائے گا. اور اگر آپ سے آپ کے ماں باپ راضی ہیں, ایسے ایگزامپل نہیں ہے, جو ماں کے پیروں تلے جنت ہے, یہ سب ایگزامپل نہیں, یہ درجات ہیں, یہ بتایا گیا ہے, یہ آپ کو سمجھانے کی کوشش کی گئی. اگر آپ اس کی ڈیپ میں جائیں تو ایسا کیوں کہا گیا تھا, تو میں وہی کہہ رہی ہوں کہ وہ کتنی اہمیت کے حامل ہے کہ پیروں تلے تو جنت ڈال دی گئی ہے. جنت کیا چیز ہے جس کے لیے انسان پوری لائف کوشش کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. اچھی باتیں, بری باتیں, ثواب, گناہ, یہ وہ اتنی پنچایتوں میں جاتا ہے, تو وہ ایک چیز سمجھ لے کہ ماں کی خدمت کر لوں, ماں کو راضی کر لوں, باپ کو راضی کر لوں, تو سب کچھ ممکن ہے. باقی انہوں نے بہت اچھے پڑھا, بہت ہی ڈیپلی, بہت ہی, میں یہ کہوں گی بہت اٹیچڈ ہے, یہ اپنی مدر سے بہت زیادہ اٹیچڈ ہے. بالکل ایسا ہی ہے, اس میں کوئی بھی شک نہیں ہے. تو ایک بہت ہی زبردست ویڈیو تھی, بہت زیادہ ایموشنل تھی, اور جس نے بھی ہمیں سجیسٹ کیے وہ کافی ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے انہیں ہماری نیچر کا پتہ ہے. کس نے سجیسٹ کی؟ بہت سارے لوگ ہیں, 2-3 لوگوں کی ریکویسٹ ہے. ہاں, لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ یہ سارے وہ پرانے سبسکرائبر ہیں جو ہمیں شروع سے جڑے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ. اسپیشلی ہمیں یہ ویڈیو. اچھا جی, مجھے چیلنج پہ کیا گیا تھا کہ آپ لوگ اگر نہ روئے نا, اچھا, یہ ایسی ویڈیو ہے. وہی میں کہہ رہا ہوں, جو نیچر کو سمجھتے ہیں. میں اپنے آپ کو بڑا سخت دل بنا کر دبنگ بن کر بیٹھے تھے کہ میں نہیں رہوں گی. چیلنج اصل میں کوئی بھی چیز ہو, وہ ہم تو کسی اور کی بھی تکلیف کو نہیں دیکھ پا رہے ہوتے ہیں, اکثر ایسا ہوا ہے. لیکن یہ تو ایک ایسا ہے کہ جو اپنی ذات سے جڑ جاتا ہے. یہ ایک ایسی ہستی تھی جو ہر کسی سے جڑی ہوئی ہیں. بالکل, اور جس کی جتنی تعریف کریں, جتنی رسپیکٹ کریں کم. تو بہت ہی زبردست, بہت اچھا لگا. دوبارہ کسی اور ویڈیو سے سب سے ملاقات ہوگی. اس ویڈیو کے بہانے سے ہمیں تھوڑی سی کچھ, شاید انسان زندگی کی بھاگ دوڑ میں تھوڑا سا بھول جاتا ہے. اب ہمارے ماں باپ نے جو ہم پہ احسانات کیے ہیں
تو اس طرح کی ویڈیو سے ایک ریکال ہو جاتا ہے، بالکل۔ بہت ہی اچھا لگا. دوبارہ کسی ویڈیو سے آپ سے جب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.